जितना अजीम काम नबी करीम से लिया गया, रसूल इस्लाम से लिया गया, उतना अजीम काम किसी से नहीं लिया। आप हज़रात आहिस्ता आहिस्ता जो बातें मैंने इस एक हफ्ते के सफ़र में बयान की हैं उस तरफ मुतवज्जे होते चले आए। मुझे बड़ी खुशी है मुजाहिद साहब ने बावजूद इसके कि पूरी मजलिसों में शिरकत नहीं की, लेकिन फिर भी मेरे मफ़हूम से ये समझ लिया कि मेरा मकसद क्या था और मैं किस उन्वान के तहत इस सफ़र को यहाँ तक तय करके आया था। अक्सर लोग यही एतराज़ करते हैं कि साहब आप नबी की बात करते हैं और उम्मत को दावत देते हैं कि अमल करें, अली की बात करते हैं और नाकिस और ख़ताकार उम्मत से चाहते हैं कि हम उन जैसे बने। पर्दे से उधर बैठी हुई हमारी माँ और बहनें कहती हैं कि आप जनाब फातिमा ज़हरा के फ़ज़ाइल बयान करते हैं और हमसे चाहते हैं कि हम उन जैसी बने। शहज़ादी ज़ैनब कुबरा की मिसालें देते हैं और हमसे चाहते हैं कि हम उनके पैरोकार बने। ये कैसे मुमकिन? तो ये गलत है। हकीकत यही है कि ना आप उन जैसे बन सकते ना वो आप जैसे। और आज तक झगड़ा ही ये है कि कुछ लोगों ने उन्हें अपना जैसा समझा। बेशक आज तक हमारा और लोगों का झगड़ा ही ये है कि हम उस अकीदे को नहीं मानते जो नबी को अपना जैसा समझे। सलावत भेजे पर मोहम्मद और सलावत भेजे पर मोहम्मद। उन जैसा कैसे बन सकते हैं आप? बेशक जी बेशक। आप पर कोई शरीयत उतरी है? आप पर रिसालत का कोई पैगाम आया है? फरिश्ते को देखा है? बर्दाश्त कर लेंगे? एक मलकुल मौत देखकर तो पसीने छूट जाएंगे। लिहाजा हम उन जैसे कैसे बन सकते? तो खाम ख्याली है। लेकिन हाँ, उन्होंने कुछ ऐसे नमूने छोड़े कि देखो इन जैसा बनना तुम्हारे लिए मुमकिन है। और मैंने एक जुमला और कहा अपने इस सफर में कि हम मिंबर से गैरुल्लाह, गैरज रसूल खुदा, गैरज 12 इमाम बरहक किसी का नाम नहीं लेते, नहीं ले सकते, मगर सिर्फ उनका लेते हैं जिन्होंने अल्लाह को वैसा माना जैसे इन्होंने बताया। उनका नाम लेते हैं जिन्होंने रसूल को वैसा माना जैसे अल्लाह और अली ने बताया। उनका नाम लेते हैं जिन्होंने अली को वैसा माना जैसे अल्लाह और रसूल ने बनाया। एक सलावत भेज दे मोहम्मद। मेरे जुमलों पे तवज्जो कीजिएगा, बाद में भी इख्तियार है आपको। हम और आप अली की तौसीफ बयान करें तो शायद एतराज हो सकता है। मैंने अपने इस जुमले में भी बड़ी नजाकत से बात को पहुंचाया। हमारे बताए हुए अली को आप कैसे मान सकते हैं? हम बता ही नहीं सकते कि अली क्या थे, हम बता ही नहीं सकते कि रसूल क्या थे, हम बता ही नहीं सकते कि अल्लाह क्या था, इसलिए कि नबी ने खुद वाज़ेह कर दिया, अली तुझे किसी ने नहीं पहचाना सिवाय मेरे और अल्लाह के। मुझे किसी ने नहीं जाना सिवाय अल्लाह के और तेरे। तो फिर अल्लाह को कौन समझ सकता था कि अगर अली और नबी न बताते तो? एक सलावत भेजे वर मोहम्मद आले मोहम्मद। थी किसी की फिक्र में इतनी वुसअत? हम और आप तो बहुत बात की चीज हैं। मैंने अर्ज किया, वो जो 360 खुदाओं के सामने सजदा करते रहे हों, वो जो लातो उज्जा मनातो हुबुल के पुजारी हों, वो जो नंगे होकर एहराम करते रहे हों, वो खुदाए वाहदहुल्ला शरीक को कैसे समझ सकते थे अगर यतीमे अब्दुल्ला न समझाता, अगर मासूम इमाम न बताते,
تو اس وحدہ لا شریک کی بارگاہ میں کھڑے ہو کر اب آپ اندازہ لگائیں. میں نے عرض کیا ہمیں بڑا آسان ہے تبلیغ کرنا، لیکن ان ہستیوں کو سلام کیا کیجئے جو اتنوں کو خدا مانتے ہوں، جو اپنے ہاتھوں سے سوجی کے بنائے ہوئے پتھروں سے تراشے ہوئے خداؤں کو خدا مانتے ہوں. اب نبی اور علی کا کمال تو دیکھیے کہ مصلی پر کھڑے ہو کر ایک واحد خدا کی ایسے عبادت کی، ایاک نعبد و ایاک نستعین، کہ ہم عبادت بھی تیری ہی کرتے ہیں اور مانتے، اور عبادت بھی پرستش بھی تیری ہی کرتے ہیں. ایک صلوات بھیج دے اور محمد علیہ نبی کریم کا کمال تھا، یہ علی ولی کا کمال تھا. اور بڑی بڑی تہمتیں لگائی جاتی ہیں ہمارے اوپر، بالخصوص ہم ایسی وادی سے سفر کرتے ہیں کہ جہاں بچے جو آنے والی نسل ہے، میں بھی جسارت کر رہا تھا 2 دن پہلے 2-3 بزرگوں سے کہ اب بہت زیادہ ہم آپ پر کام نہیں کرتے، بہت زیادہ ہم آپ پہ توجہ نہیں دیتے. کیوں؟ معذرت کے ساتھ اس لیے کہ جو 70 اور 80 برس اس دنیا میں رہ چکا، اب وہ اگر رہ بھی رہا ہے تو کرائے کی زندگی رہ رہا ہے، بونس میں ہے. اچھا توجہ کہ بونس میں ہے. خدا کی قسم یہ نئی نسل ان کے لیے بھی لازم ہے کہ اس کو محفوظ کریں اور ان تک پیغام اسلام حقیقی پہنچائیں. ایران میں ایک جملہ استعمال ہوتا ہے، اسلام ناب محمدی. وہ تو صرف نام کے مسلمان ہیں جو حقیقی اسلام کو پہچانتے بھی نہیں. حقیقی اسلام تو وہ ہے جو نبی نے غدیر میں پہنچایا تھا اور قرآن نے پڑھ کر اس پر مہر لگائی تھی، الیوم اکملت لکم دینکم. آج میں نے دین بھی مکمل کر دیا، اسلام بھی مکمل کر دیا. ایک صلوات بھیجئے بر محمد آلِ محمد. اللہم صلی علی محمد آلِ محمد. الیوم اکملت لکم دین علی ہے. الیوم اکملت لکم دین علی ہے، وکل آسین فی امام مبین علی ہے. تفسیر قرآن پڑھنے سے پتہ چلتا ہے بخاری احمد کی حقیقت میں جانشین علی ہے. ہم پہ الزام یہ لگایا جاتا ہے کہ صاحب خاکم بدین نعوذ باللہ، ہم اس کے قائل ہیں کہ اصل وحی جو لے کر آ رہے تھے جبرائیل وہ علی پر لا رہے تھے. استغفر اللہ، بھولے سے نبی تک لے گئے. استغفر اللہ استغفر اللہ. جو میں نے عرض کیا تھا شاید اور نہیں کیا تو سن لیجئے کہ وہ لوگ جو بستر پہ اپنے لیٹتے ہیں اور تجزیہ ہماری مجلسوں کا کرتے ہیں وہ غلط قیاس کرتے ہیں. ماشاءاللہ آئیں مجلسوں میں دیکھیں سنیں ہم کس کا تذکرہ کرتے ہیں، ہم کیا پیغام پہنچاتے ہیں. لیکن ہاں ہم سے نہیں رکا جاتا اس حقیقت کا انکشاف کرنے کے لیے کہ جیسا آپ نے مانا ہے ہم ویسا کبھی نبی کو نہیں